फोटो और पीपीटी दोनों एक साथ आए ना, दोनों एक साथ नहीं आ रहे हैं, आ जाते हैं। जी सर, हो गया बता रहे हैं। जी सर, जी चेक कर लीजिए आप। थैंक यू सर। जी थैंक यू सर। हाँ, डॉक्टर नुसरत जी फातिमा सर। से गुजारिश है कि वो अपना लेक्चर शुरू करें। जी सर। अजीज तलबा और तालिबात, आयुक्तालय उच्च शिक्षा राजस्थान के ताल्लुक से जो एक प्रोग्राम चलाया जा रहा है ज्ञानदूत के नाम से, मैं इस प्रोग्राम को शुरू करने वाले हमारे तमाम अफसरान का शुक्रिया अदा करती हूँ। और उसी के तहत इस प्रोग्राम में आज उर्दू की क्लास में अपने तमाम तलबा का इस्तकबाल करती हूँ। आज हमारा मौजू है उर्दू मरसिए का इर्तिका। मरसिया, रज़मिया और बज़मिया जो शायरी हमारे यहाँ उर्दू में है, उसमें रज़मिया शायरी का एक बहुत बड़ा हिस्सा है। और मरसिए का इर्तिका, क्योंकि हम बिलखुसूस उर्दू मरसिए के इर्तिका से इस क्लास में बात करेंगे, तो उर्दू मरसिए का इर्तिका जो उर्दू की दूसरी असनाफ सुखन है, जैसे गज़ल है, कसीदा है, रुबाई है, वो हिंदुस्तान में पैदा हुई, उसी तरह उर्दू मरसिया भी हिंदुस्तान में पैदा। मरसिया अरबी का लफ्ज है, यानी अरबी जबान का लफ्ज है, और इसके माने हैं रसा। रसा कहा जाता है कि मैयत पर रोना। रसा से ये मुश्तक है, उधार लिया हुआ है, बना हुआ है, क्योंकि इस्तिलाही माने हम हमारी जितनी भी असनाफ हैं उनके इस्तिलाही माने हम बताते हैं। तो रसा जो है वो अरबी का है और उसके माने यही हैं कि मैयत पर रोना। अब मैयत पर रोना फितरत इंसानी है, क्योंकि इंसान किसी अपने अजीज, अकरबा, अपने चाहने वाले की मौत पर उसके दिल में जो जज्बात आते हैं, जो जज्बात से वो भर जाता है और उनका वो इजहार जब करना चाहता है, तो ये एक फितरी बात है, फितरी अमल है कि इंसान को आंसू बेसाख्ता जारी होते हैं। और वो आंसू जब तहरीर की शक्ल में आ जाते हैं और आ गए तो वो मरसिए की जब्त में आ जाते हैं। इसलिए मौलाना हाली ने भी कहा है कि मरसिए के माने हैं किसी की मौत पर जी कुढ़ाना, और उसके मुहामिद और मुहसिन, यानी मुहामिद और मुहसिन बच्चों कहे जाते हैं, उसकी शख्स की तारीफ, जाती शख्सियात में उसमें जो खूबियां रही हैं उसकी तारीफ करना और उसकी तारीफ करके उसका नाम दुनिया में जिंदा रखना। अल्लामा शिबली नोमानी ने भी मरसिए के हवाले से अपनी मशहूर तसनीफ मवाज़ना अनीस व दबीर में कहा है कि अरबी में जो शायरी का सरचश्मा है, यानी अरब में जो शायरी की इब्तिदा हुई थी, वो दरअसल मरसिए से हुई थी। यानी वो ये मानते हैं कि इंसानी जज्बात को सबसे पहले कलमबंद किया गया, और कलमबंद किया गया तो वो मरसिए की शक्ल में आए। अजीम अमरोही साहब कहते हैं कि एक बहुत अच्छी तारीफ अजीम साहब ने की है। अजीम अमरोही हमारे यहाँ एक बड़े मरसिया निगार हुए हैं। उन्होंने कहा है कि इंसानी आंसुओं की मकतूबी शक्ल का नाम, मकतूब कहते हैं बच्चों खत, यानी खत लिखना, खत से मकतूब बनता है। तो वही कहते हैं कि इंसानी जो आंसुओं की जो तहरीरी शक्ल है, जो हम एक दूसरे को कहते हैं, इजहार करते हैं, और उसके अगर मकतूबी शक्ल में लिख ली जाए तो वही मरसिया है। कि इंसानी आंसुओं की मकतूबी शक्ल का नाम मरसिया है। इसी तरीके से जाकिर हुसैन फारूकी जो हमारे यहाँ एक बड़े नक्काद हुए हैं मरसिए के हवाले से भी, उन्होंने एक मरसिए की बहुत ही अच्छी तारीफ की है, खुसूसन उर्दू मरसिए के हवाले से। वो ये कहते हैं कि उर्दू मरसिया एक ऐसी नज्म को लेना चाहिए या ऐसे नज्म से मानना चाहिए उर्दू मरसिए को कि जो तफरीह के तौर पर न तो लिखी गई है और न कही गई। अब तक बच्चों हम जो दूसरी असनाफ पढ़ते हैं उर्दू में, मसलन गजल पढ़ते हैं,
या कसीदा पढ़ते हैं या मसनवी, तो वो तमाम असनाफ इस किस्म की हैं कि जो तफरीह के तौर पर, यानी जिसको पढ़कर इंसान महजूज होता है, खुश होता है, लुत्फ लेता है, मजा लेता है। लेकिन मरसिया ऐसी सिर्फ नहीं है कि जो तफरीह के लिए लिखी जाए या तफरीह के लिए पढ़ी जाए। ये तफरीह का असर इंसान के जहन पर नहीं होता, उसको पढ़कर या सुनकर इंसान को जो है रंज, इजहार रंज होता है, इजहार मलाल होता है, इजहार दुख होता है, और वो दुख का इजहार ही करने के लिए मरसिया जो है वो कहा गया है। जो मरसिए का कहने का बुनियादी मकसद है, वो बुनियादी मकसद यही है कि इजहार रंज किया जाए। अली जवाद जैदी साहब ने एक जगह कहा है, वो लिखते हैं कि मरसिए में अजीज या महबूब या रिश्तेदार की मौत पर अगर रंज न हो तो वो मरसिया नहीं, वो मरसिया नहीं है। तो यहाँ पर ये बात साबित हो गई कि मरसिए के माने तो ये है कि इजहार रंज किया जाए। दूसरी एक बात ये जरूरी है यहाँ पर बच्चों को बताना कि उर्दू में मरसिए का जो तसव्वुर है, मरसिए की जो तारीफ है, वो बिलखुसूस यानी खास करके इस्लाम की जो तारीख है और उसका जो मशहूर वाक़या है, वाक़या करबला, यानी करबला के मैदान में जो कुछ हुआ था, उस मौजू पर मरसिया कहा जाता है। यानी उर्दू में अगर आप मरसिया देखते हैं या मरसिए को आप तसव्वुर करते हैं, तो आप ये समझिए कि मरसिया वही नज्म है जो कि करबला पर कही जाएगी। हालांकि यहाँ एक एतराज ये हो सकता है कि उर्दू में शख्सी मरसिए भी कहे गए हैं, जिसको हम, क्योंकि दो किस्म मरसिए की, दो किस्में हैं उर्दू शायरी में, एक करबलाई मरसिया और दूसरा शख्सी मरसिया। तो दूसरी जो किस्म है वो करबलाई मरसिए की ना होकर शख्सी मरसिए की है। उसमें चंद मरसिए हैं जो उर्दू शायरी में मशहूर हैं। उसमें एक बड़ा नाम मैं यहाँ पर आपके मालूमात के लिए बताना चाहूंगी कि इकबाल ने अपनी वालदा की याद में, वालदा मरहुमा की याद में एक मरसिया कहा था। इसी तरह हाली ने अपने उस्ताद, हाली के उस्ताद थे गालिब, गालिब के इंतकाल पर उन्होंने मरसिया कहा था। इसी तरह चकबस ने गोखले का कहा, या गालिब ने आरिफ का मरसिया कहा था। लेकिन बच्चों एक चीज यहाँ पर हमें अच्छे से जहन नशी कर लेनी चाहिए कि अगर पर नहीं है, करबला के मौजू पर नहीं है, तो वो मरसिए बुनियादी तौर पर नज्म है। बहुत से हमारे यहाँ ऐसे मुहक्किक हैं या नक़ाद हैं, यानी तनकीद निगार हैं, जिन्होंने ये मानने से इनकार कर दिया कि जो मरसिया करबला के मौजू और नजर से बाहर होगा, हम उसको मरसिया तस्लीम नहीं करेंगे। बहरहाल वो मरसिया शख्सी मरसिए के नाम से उर्दू में मशहूर है। अब मरसिए का के वो मौजू, उन पर हम पहले बात कर लें, क्योंकि पूरा पस मंजर मरसिए का ऐसा है कि जो वाक़या करबला पर है। तो जो करबला के वाक़यात हुए हैं, अगर वो हमें उनके बुनियादी मालूमात नहीं है, तो मरसिया अगर हम पढ़ते भी हैं तो उसके किस्से से हम बखूबी वाकिफ नहीं हो पाएंगे। तो यहाँ मैं एक बहुत ही 2-3 लाइन में मुख्तसरन ये जिक्र करती चलूं कि जब नवासे रसूल, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनके नवासे हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मदीने से कूफा के लिए यानी रवाना हुए थे करबला के लिए, उस वक्त से लेकर उनका सफर, सफर में जो अइज़्ज़ा उनके साथ थे, वो तमाम अइज़्ज़ा, अइज़्ज़ा अकारीब, दोस्त, बहन, अपनी औलाद, और वो तमाम लोग जिस तरीके से करबला में आए और करबला में उन्होंने अपने खैमे नस्ब किए, यानी खैमे गाड़े रहने के लिए, और उसके बाद जो उनकी मुकाबिल जो हुकूमत थी यजीदी फौज की, यजीद इब्ने माविया जिसको कहा जाता है, उनके जो तमाम वाकयात कि उन्होंने किस तरीके से उनको जगह दी, फिर करबला में क्या क्या हालात पेश आए, और 3 दिन पहले उनका पानी बंद कर दिया गया, तमाम छोटे बच्चों का भी पानी बंद कर दिया गया,
اور تمام عورتوں کا پانی بند کر دیا گیا. تو وہ تمام واقعات، اور اس کے بعد یزید نے امام حسین علیہ السلام کو آمادہ کیا کہ آپ جنگ کے لیے آئیے. تو وہ جنگ کا جو تمام پس منظر ہے، وہ تمام پس منظر صبح سے شام تک جنگ ہونا، اور جنگ میں امام حسین کے ایک ایک عزیز و اقربا کا شہید ہونا، کیونکہ عورتوں کو چھوڑ کر تمام لوگ شہید ہوئے تھے. وہ تمام واقعات جو ہیں دراصل مرثیہ ہیں، کیونکہ آپ جیسے مرثیہ پڑھیں گے تو مرثیے میں یہ تمام چیزیں آتی ہیں. جیسے کل آپ نے پڑھا تھا کہ غزل ایک ایسی صنف ہے کہ جس میں ہر شعر میں مضمون بدلتا ہے اور نیا مضمون آتا ہے. لیکن دیکھیے مرثیہ ایک ایسی صنف ہے کہ جس میں مضمون وہی رہتا ہے. شروع کے مصرے سے، میں یہاں شعر نہیں کہوں گی، مصرع کہوں گی، کہ شروع کے مصرے سے جو مضمون شاعر شروع کرتا ہے وہ تمام آخر تک اسی پر قائم رہتا ہے. تو مرثیہ وہ صنف ہے جو ایک ہی واقعے کو ایک بار میں بیان کرتی ہے. اب مرثیے کے اجزاء پر تھوڑی بات کر لی جائے، کیونکہ جیسے مرثیہ فنی اعتبار سے کیسے بنا ہے، یہ تو مرثیے کا موضوع تھا. اب موضوع کے بعد مرثیے کے حصے. تو دیکھیے مرثیے کے اجزاء میں سب سے پہلا حصہ ہے سراپا، چہرہ. چہرہ مرثیے کا وہ حصہ ہوتا ہے جس سے مرثیے کی ابتدا ہوتی ہے، اور مرثیہ اس حصے میں شاعر جو ہے وہ اپنے خدا کی حمد و ثنا کرتا ہے، تعریف کرتا ہے، اپنے کلام کی تعریف کرتا ہے، اور اپنے آبا و اجداد کی بھی تعریف کرتا ہے. یہ تمام چیزیں جو ہیں چہرے میں موسم کا حال بیان کرتا ہے. چہرہ جو ہے چونکہ ابتدا ہوتی ہے مرثیے کی، اس طرح کے تمام مضامین وہ چہرے میں بیان کرتا ہے. دوسرا حصہ ہوتا ہے مرثیے کا سراپا یا ماجرا. دیکھیے یہ اہم حصہ ہے، اور یہ اس طریقے کا حصہ ہے کہ اس میں مرثیہ نگار جس کے حال کا، یعنی جس موضوع پر مرثیہ کہتا ہے، جس کو عموماً آپ بچوں آپ نے کتابوں میں پڑھا ہوگا کہ مرثیے کا ہیرو، یعنی یہ ایک ترکیب ہے جو لکھی جاتی ہے، یعنی کہ جس کے حال کا مرثیہ کہا گیا ہے، جس کے بارے میں مرثیہ کہا گیا ہے، وہ سراپے میں جو ہے اس کا تمام جو ہے ذکر ہوتا ہے. اس سے یہ ہوتا ہے کہ جیسے مرثیہ شروع ہوتا ہے تو سامعین یعنی جو سننے والے ہوتے ہیں، یہ جو قارئین ہے، پڑھنے والا ہے، وہ سمجھ لیتا ہے کہ یہ مرثیہ کس کے حال کا ہے. کیونکہ میں نے جو آپ کو پس منظر بتایا تھا، مرثیے کا موضوع بتایا تھا، اس میں کوئی نہ کوئی ایک موضوع اس مرثیے میں شریک ہوتا ہے. تیسرا مرثیے کا حصہ ہوتا ہے رخصت، یعنی کہ مرثیہ نگار اپنے کسی جس کے حال کا وہ مرثیہ کہہ رہا ہے، جس کردار پر وہ مرثیہ کہہ رہا ہے، اس کردار کو رخصت بتاتا ہے اپنے عزیز و اقربا سے، اپنے والدین سے، اپنی ماں سے، پھوپھی سے. وہ کس طرح سے رخصت ہو رہا ہے، کس طریقے سے رخصت لے رہا ہے، وہ تمام چیزیں رخصت کے حصے میں بیان کی جاتی ہیں. تیسرا حصہ ہے آمد. آمد اب مرثیے کا جو ہیرو ہے، یہ مرثیے کا جو کردار ہے، وہ کس طریقے سے میدان جنگ میں آیا ہے، یعنی اس کے آنے میں کیا شان و شوکت ہے، اور وہ اس کی شخصیت قسم کی ہے. یہاں پر آمد میں بہت سے شاعروں نے کردار کی جو مطلب خد و خال ہے، مطلب خد و قامت ہے، کتنا لمبا ہے، چھوٹا ہے، خوبصورت ہے، کس کی شبیہ ہے، کس کے شکل و صورت کے جیسا ہے، وہ تمام بیان کیا ہے. ساتھ میں یہ بھی بیان کیا ہے کہ جو فوج ہے دوسری جس سے جنگ ہونی ہے، اس کے لوگ اس کا آمد کا کیا تاثر، کیا اثر لیتے ہیں. یعنی کہ جیسے مرثیے کا کوئی ہیرو آیا میدان میں، تو اس کے آنے کے بعد فوج، دوسری جو فوج ہے دشمن کی، اس میں کس طریقے سے کھلبلی مچی، کس طریقے سے لوگوں نے اظہار کیا. اگلا حصہ ہوتا ہے مرثیے کا رجز. مرثیے کا یہ بہت اہم حصہ ہے رجز. اس میں مرثیہ نگار ہیرو کے زبان سے، یعنی جس کے حال کا مرثیہ ہے اس کے حال سے تمام وہ تاریخ بیان کرتا ہے جو اس ہیرو کے آبا و اجداد کی ہوتی ہے. یعنی کہ اس کے والد کیسے تھے، کتنے بہادر تھے، خدا سے ان کو کتنا قرب حاصل تھا، اس کے نانا کیسے تھے، اس کے دادا کیسے تھے، اس کی ماں کون ہے، اس کا بھائی کون ہے، اس کا چچا کون ہے. تو یہ تمام چیزیں مرثیہ نگار جو ہے رجز میں بیان کرتا ہے، اور ساتھ میں اس پر آمادہ کرتا ہے
کیونکہ تاریخ اسلام کا اور اسلام کی جو فکر ہے وہ لڑائی کرنے کی نہیں ہے. اسلام کی جو فکر ہے وہ امن کی ہے, وہ شانتی کی ہے. ہمیشہ تاریخ اسلام میں یہ بات کہی گئی ہے کہ جب تک کوئی بہت حالات ایسے نہیں ہو تب تک جنگ نہ کی جائے, اور اس پر ہم عمل پیرا رہتے ہیں, اور اس پر ہی جو تمام مرثیہ نگار ہیں انہوں نے بھی زور دیا ہے. تو رجس میں تمام شاعروں نے یہ بیان کیا ہے کہ جنگ نہیں چاہیے, سکون چاہیے, شانتی چاہیے. جو انسانیت کا پیغام ہے وہ اسی حصے میں مرثیے کے دیا گیا ہے. لیکن اگر فوج نہیں مانتی ہے تو جو مرثیے کا کردار ہے یا ہیرو ہے وہ جنگ پر آمادہ ہے, اور اس کے بعد کا جو حصہ ہے وہ جنگ ہے. یہاں سے یہ جو مرثیے کی صنف ہے بچوں, جس کو ہم رزمیہ صنف کہتے ہیں. مرثیے پر ایک یہ ہے کہ مرثیہ صنف کے اعتبار سے رزمیہ, بزمیہ صنف غزل ہوتی ہے, قصیدہ ہوتا ہے. لیکن مرثیہ جو ہے, کیونکہ اس میں جنگ کی وہ تمام چیزوں کا بیان ہوتا ہے جو وہاں پر موجود ہیں. مطلب جس جگہ جنگ ہو رہی ہے اس میں کیا آلات استعمال کیے جا رہے ہیں, کس طریقے سے گھوڑے کا استعمال ہے, کس طرح سے تلواروں کا استعمال ہے, جنگ کے میدان کا پس منظر کیا ہے, ماحول کیا ہے, دھوپ کتنی شدت کی ہے, کتنی تیز ہے, اور لوگوں کا دھوپ میں اور جنگ میں اس کا وہ اثر کیا لے رہے ہیں, کون تلوار بازی میں کس طریقے سے ماہر ہے, کون شمشیر زنی کرنے میں کتنا ماہر ہے, کون بہادر ہے, کون بہادر نہیں ہے, ڈرپوک ہے, یا تلوار نہیں چلانا جانتا ہے, گھوڑا نہیں چلانا جانتا ہے. یعنی کہ یہ کہنا چاہیے کہ یہ جو ہنر ہے جنگ کرنے کا, تلوار بازی کا جو ہنر ہے, جو فن ہے, اس فن کے وہ کارنامے ہمارے مرثیہ نگاروں نے, خصوصاً اردو کے مرثیہ نگاروں نے دکھائے ہیں کہ جس معاملے میں عربی اور فارسی کے مرثیہ نگار بھی نہیں دکھا سکے. یہاں ہمیں اردو مرثیے پر فخر کرنے کی بات ہے کہ جنگ میں جو کارنامے اردو شاعروں نے دکھائے ہیں, تو اس کے بعد یہ رشید احمد صدیقی کا بھی ایک قول تھا, انہوں نے بھی یہ کہا تھا کہ جنگ کے بیان جو مرثیوں میں ہے اس کے بعد اردو شاعری اتنی طاقتور اور اتنی پختہ ہو گئی کہ دنیا کے کسی بھی کلام, کسی بھی شاعری کے سامنے آپ اردو شاعری کو رکھ دیجئے تو اس کا وزن بھاری ہوگا. یہ وہی حصہ تھا, اسی لیے اس کو رزمیہ شاعری کہا جاتا ہے. اس کے بعد دیکھیے شہادت وہ حصہ ہے مرثیے کا کہ جس میں مرثیے کا جو ہیرو ہے, مرثیے کا جو کردار ہے, وہ کس طریقے سے شہید ہوتا ہے, اس کا حال شاعر بیان کرتا ہے. جیسے دشمن نے کسی کی گردن کاٹ دی, کسی کے بازو قلم کر دیے, یعنی ہاتھ کاٹ دیا, یا کسی کوئی 6 مہینے کا پیاسا بچہ ہے اس کے گردن پہ تیر مار دیا. یعنی کیا ظلم کی انتہا جو ہے وہ اس دور میں, چونکہ اس جنگ میں نظر آئی تھی. تاریخ اسلام میں اس سے بڑی کوئی جنگ نہیں ہوئی ہے, تو وہ ظلم کی انتہا یہاں پر شاعروں نے اس کا جو ہے بیان کیا ہے. اور یہی وہ حصہ ہے جس کے لیے مرثیہ کہا جاتا ہے, یہی وہ حصہ ہے جس کے لیے مرثیہ کہا جاتا ہے, کیونکہ مرثیہ رونے کی چیز ہے, مرثیہ میت پر آنسو بہانے کی چیز ہے. اور یہیں پر مرثیہ جب سنتا ہے سامعین یا پڑھتا ہے تو وہ روتا ہے, اور اس حصے میں جتنا کامیاب ہوگا مرثیہ نگار, مرثیہ اتنا کامیاب کہلائے گا, اتنا اچھا کہلائے گا, ادب میں اتنا بڑا مرثیہ کہلائے گا. اس کے بعد بین کا حصہ ہے کہ جس میں مرثیے نگاروں نے یہ قلم بند کیا ہے, مطلب یہ کہا ہے کہ جو شہید ہونے والے کردار کے عزیز و اکرما ہیں وہ کس طریقے سے روئے, وہ کس طریقے سے روتے ہیں, یہ مرثیے کا. تو مرثیے کے ہم 8 اجزاء, 8 یا 9 مجموعی طور پر 8 اجزاء لیتے ہیں. اب میں ایک چیز یہاں پر 1-2 منٹ میں آپ کو بتا دوں کہ جو مرثیے میں اہم شخصیات ہیں وہ کون ہے, کس کا بیان ہوتا ہے. تو دیکھیے, چونکہ غزل کی طرح تو ہے نہیں یہ مرثیہ, قصیدے کی طرح بھی نہیں ہے کہ بادشاہ جو ہے دور حاضر کا اس کی شان میں کہہ دیا گیا. مرثیہ چونکہ تاریخ اسلام کی چیز ہے, اس لیے مرثیے میں آپ تاریخ اسلام, آپ کو تھوڑا بہت اس کا تصور اور اس کی معلومات ہونا بچوں کو ضروری ہے. دیکھیے, جو اہم شخصیات آتی ہیں, چندہ شخصیات کا ذکر میں یہاں کر رہی ہوں. حضرت رسول اکرم, حضرت علی یعنی مولا کائنات, امام حسن علیہ السلام, امام حسین علیہ السلام, حضرت عباس علمبردار, حبیب ابن مظاہر,
جو اسلام کے سب سے قدیم عمر سے زیادہ عمر کے شہید تھے، حضرت امیر حمزہ، اسلام کے پہلے شہید جن کو کہا جاتا ہے، حضرت زین العابدین امام حسین اسلام کے بڑے صاحبزادے جعفر بن طیار، حضرت حر جو یزیدی فوج سے یہاں آئے تھے، حضرت علی اکبر، حضرت قاسم، اور کچھ عورتیں جیسے حضرت زینب، حضرت کبریٰ، حضرت صغریٰ۔ اسی طرح یزید کی فوج میں یزید ہے، اور ابن زیاد ہے، ہرملہ ہے، اور شمر ہے جس نے امام حسین السلام کا قلم کیا تھا صرف، اور ارزق اس پہلوان کا بار بار ذکر آتا ہے مرثیے میں۔ اب مرثیے کی ارتقا، یعنی کہ مرثیہ اردو میں مرثیے کی ابتدا جو ہوئی ہے وہ ہمارے ہاں چونکہ اردو شاعری کی جو تمام اصناف ہے اس کی تو بچوں آپ کو علم ہے کہ اس کی ابتدا دکن سے ہوئی ہے، تو اسی طرح اردو مرثیے کی ابتدا بھی دکن میں جو بہمنی سلطنت تھی اس میں مرثیے کے پہلے نقش ملتے ہیں۔ نقوش اول جو ہیں وہ بہمنی سلطنت میں ہی، دور بہمنی میں ہی ملتے ہیں، چونکہ دور بہمنی میں جو ایران سے عالم فاضل لوگ آئے تھے وہ بہمنی دور میں ان کی حکومت میں شریک تھے، تو انہوں نے ہی مرثیہ، چونکہ مرثیہ عربی زبان میں تھا، عربی سے فارسی سے آیا اور فارسی سے اردو میں، تو وہ جو عالم فاضل تھے فارسی زبان کے، انہوں نے دکن میں مرثیہ کی کہنے کی شروعات کی۔ اور اس کا جو پہلا نقش ہم کہتے ہیں دکن میں، یہ یاد رکھنے والی بات ہے کیونکہ کئی بار امتحانات میں اس طریقے کے سوالات آتے ہیں کہ پہلا نقش یا پہلا مرثیہ نگار یا کس کے ہاں ہم کس کو پہلا قرار دیتے ہیں، تو اس حوالے سے یہ بات یاد رکھنے والی کہ دکن میں جو پہلا نقش ملتا ہے وہ آذری کے کلام میں ملتا ہے۔ آذری جو شاعر تھا وہ بادشاہ احمد شاہ بہمنی کے دربار میں موجود تھا، حالانکہ پروفیسر نصیر الدین ہاشمی ہمارے بہت بڑے ناقد ہیں اردو کے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ اشرف جو دکن میں موجود تھا، اشرف نام کا ایک مشہور شاعر تھا دکن میں، اس کو انہوں نے پہلا مرثیہ نگار قرار دیا ہے۔ اس کی ایک مشہور کتاب تھی اشرف کی نوسرہار، جو 909 ہجری میں منظر عام پر آئی تھی اور واقعہ کربلا کے موضوع پر کہی گئی تھی، تو وہ یہ تسلیم کرتے ہیں کہ نہیں، اشرف جو ہے وہ دکن کا پہلا مرثیہ نگار ہے، لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جو آذری کو بھی کہتے ہیں۔ یہ ہے کہ مرثیے پر جن لوگوں نے بہت لکھا ہے اردو میں، اس میں ایک بڑا نام پروفیسر مسیح الزماں صاحب کا بھی ہے، آپ یاد کر سکتے ہیں، لکھ سکتے ہیں بچوں، کیونکہ مسیح الزماں صاحب نے مرثیے پہ بہت کام کیا ہے، تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ اردو میں جیسے ہم دوسرے اصناف کے حوالے سے پہلا شاعر، پہلا صاحب دیوان شاعر قلی قطب شاہ کو تسلیم کرتے ہیں، اسی طریقے سے ہم مرثیے کا بھی پہلا شاعر قلی قطب شاہ کو بھی تسلیم کرنا چاہیے، وہ قلی قطب شاہ کو ہی بتاتے ہیں، اگرچہ ایک دو حضرات نے ملا وجہی کو بھی کہا ہے، لیکن مجموعی طور پر یہ کہا جا سکتا ہے کہ جو مرثیے کی ابتدا ہوئی تھی دکن میں، وہ اس کا صحرا جو ہے قلی قطب شاہ کے سہری جاتا ہے۔ قلی قطب شاہ کے علاوہ دکن میں عبداللہ قطب شاہ، عادل شاہ، علی عادل شاہ ثانی شاہی جس کا تخلص تھا، وہ مرثیے کا بڑا شاعر ہوا ہے، نصرتی، نشاطی، اور ایک بڑا شاعر مرثیے کا ہاشم بیجاپوری۔ یہ نام بچوں آپ کو خصوصاً یاد رکھنا ہے کیونکہ ہاشم بیجاپوری مرثیے کا دکن کا ایک ایسا شاعر ہے جس نے ردیف وار، کل آپ نے ردیف پڑھی تھی کہ ردیف ہم کسے کہتے ہیں، ردیف وار اپنا دیوان ترتیب دیا تھا، خالص مرثیوں کا دیوان تھا، اور اس کا نام اس نے دیوان حسینی رکھا تھا۔ اکثر یہ سوال آتا ہے امتحان میں، دیوان حسینی کس کی کتاب کا نام ہے، تو وہ مرزا ہاشم بیجاپوری کا دیوان تھا، اور ہاشم بیجاپوری پہلا ایسا شاعر تھا دکن کا کہ جس نے ضرورت کے مطابق، یعنی کہ مرثیے کی جیسی ضرورت ہوئی، کیونکہ مرثیہ سننے کی چیز تھی، تو اس نے مرثیہ 3 مصرے میں جسے ہم مثلث کہتے ہیں، 4 مصرے میں مربع، 5 مصرے میں مخمس، سب طریقے سے اس نے مرثیے کہے ہیں، اور اس کے مرثیوں میں بڑا درد ہے، بڑا درد ہے اس کی مرثیوں میں۔ ایک جگہ اس نے کہا ہے کہ آج پرخوں کفن تیرا اصغر، آج سوکھا دہن تیرا اصغر، لال ہے گل بدن تیرا اصغر، اور ہے پال پن تیرا اصغر۔
تو दक्कन के हवाले से एक चीज ये और याद रखनी चाहिए कि दक्कन में जो सूफिया कराम थे, उसमें खासकर शमशुल आशाख के जो चश्म चिराग थे शाह बुरहानुद्दीन जानम, उन्होंने भी जो है मरसिए पे बहुत तवज्जो दी और मरसिए को तरक्की दी। अब चूंकि औरंगजेब की हुकूमत आ गई थी दक्कन में, तो तमाम चीजें शुमाली हिंद में मुंतकिल हो गई, जैसे गजल और कसीदा तो मरसिया भी शुमाल में आ गया, यानी दिल्ली में आ गया। तो दिल्ली में शुरू में तो मरसिया का बहुत रुझान नहीं पाया जाता है, लेकिन बाद में मरसिए पे बहुत तरक्की हुई। और दो तीन चीजें जो मरसिए की के हवाले से शुमाल में हुई हैं, वो ये कि यहाँ पर पहला मरसिया निगार होने का शर्फ तो इस्माइल अमरोही को दिया जाता है, लेकिन जिसकी एक मशहूर किताब थी, उसने लिखी थी वफातनामा बीबी फातिमा के नाम से। लेकिन ये है कि दिल्ली में सिफारिशन रिजवी ने कहा है कि कायम दहलवी पहला मरसिया निगार है, लेकिन जो तरक्की मरसिए के हवाले से शुमाली हिंद में हुई है, वो सबसे ज्यादा जरूरी ये है कि शुमाली हिंद में मोहम्मद रफी सौदा पहला ऐसा शायर हुआ है जिसने मरसिए को मुसद्दस की शक्ल में, यानी 6 मिसरे में, मुसद्दस कहते हैं 6 मिसरे में अपनी कोई बात कही जाए, वो मरसिया होगा। मुसद्दस के शक्ल में सबसे पहले मरसिए को जो शक्ल दी है वो मिर्जा रफी सौदा ने दी है। हालांकि दिल्ली में जो बहुत मशहूर किताबें लिखी गई, उसमें एक वफातनामा बीबी फातिमा के अलावा एक आशूरनामा भी थी, जिसको रोशन सहारनपुरी ने लिखी थी और जो मरसिया कहा गया दिल्ली का। लेकिन यहाँ पर सौदा को फौकियत हासिल रही, और यह है कि दिल्ली का शायर इस्माइल अमरोही, उसने भी 6 मिसरे में बात कही थी, मुसद्दस कहा था, लेकिन उतनी उसको मकबूलियत हासिल नहीं हुई जितनी की सौदा को हासिल हुई थी। अगरचे यहाँ ये बात भी मैं जिक्र जरूर करूंगी कि बहुत से ऐसे हमारे मरसिए पे तबसरे करने वाले जो हमारे उर्दू के बड़े नाकिद हैं, उन्होंने खलीफा सिकंदर को कहा है कि खलीफा सिकंदर ने जो है वो मरसिए को मुसद्दस की शक्ल में कहा है, और सिकंदर जो है वो पहला दिल्ली का मरसिया निगार है, लेकिन सौदा को तस्लीम किया जाता है। इसके बाद मरसिए का वो दौर शुरू होता है कि जिसको हम मरसिए का उरूज कहते हैं, यानी उसके बाद मरसिए की तरक्की में उतनी गुंजाइश बाकी नहीं रही है। ये लखनऊ का दौर है, और लखनऊ में जो शुरुआत में मरसिया निगार हुए हैं उसमें आगा खां, मिर्जा अली बैग, एहसान लखनवी, हैदर, गदा वगैरह मशहूर मरसिया निगार हुए हैं, जिन्होंने जरूरत जमाना के मुताबिक मरसिए कहे हैं, छोटे या तवील। लेकिन लखनऊ के हवाले से यहाँ दो बातें बहुत जरूरी हैं जिक्र करनी। एक तो ये कि मरसिए के एक मशहूर शायर मीर जमीर लखनवी, जिन्होंने मरसिए की शक्ल सूरत और उसके जिसे कहना चाहिए कि उसूल तय किए, और उन्होंने इस पर फख्र भी किया था और ये कहा था कि ये उसूल मैंने ही बनाए हैं, और इस पर जो जो चलेगा वही दरअसल मरसिया निगार होगा, और वही मेरे खानदान का मतलब खानवादे का होगा, यानी शायरी के हवाले से होगा। इसलिए उन्होंने इस पर फख्र किया है, और ये उर्दू मरसिया निगारी की तारीख में ये तर्ज नुई कहा गया है, यानी तर्ज नई 1824 में मीर जमीर ने बनाया था, और ये कहा था कि 10 में कहूं कि 100 में कहूं, ये विर्द है मेरा, जो जो कहे इस तर्ज में शागिर्द है मेरा। मीर जमीर एक ऐसे शायर हुए हैं जिन्होंने मरसियत निगारी की तारीख में एक कोहराम बर्पा कर दिया था, मतलब वो एक संगे मील की हैसियत रखते हैं, और उनकी खिदमत मरसिए की तारीख में, उसके बिना मरसिए की तारीख पूरी हो ही नहीं सकती। मीर जमीर के बाद मीर मुस्तहसन खलीक, मीर जाफर अली खां असर, जाफर अली खां और छन्नू लाल दिलगीर। छन्नू लाल दिलगीर का जिक्र मैं इसलिए एक लाइन में जरूर करना चाहूंगी कि वो एक ऐसे मरसिया निगार हैं कि जिनके मरसियों में जितनी रिक्कत, जितना रोना शामिल है, बल्कि अब्दुल हक साहब ने कहा है कि वो ऐसा कहते हैं कि जिसका मरसिया, उनका मरसिया कोई सुन ले और उसके बाद जब जब याद करे तब तक वो सिसक सिसक कर रोएगा। मुबकी नाम दिया है उन्होंने, मुबकी का मतलब यही होता है कि सिसक सिसक कर रोना। और छन्नू लाल दिलगीर का एक बहुत मशहूर मरसिया है जिसका मिसरा है कि घबराएगी ज़ैनब। तो वो मरसिया दुनिया में शायद सबसे ज्यादा सुना जाने वाला
मरसिया है। इसके बाद मीर अनीस का दौर आता है। मीर अनीस को मैं बहुत तफसील से यहाँ बच्चों इसलिए नहीं कहूँगी कि नादरा मैडम का भी एक इसके बाद मौजू है मीर अनीस का, लेकिन फिर भी मीर अनीस और मरसिया निगारी उर्दू मरसिए के ये सबसे बड़े शायर तस्लीम किए जाते हैं। मीर अनीस, आपके तमाम यूनिवर्सिटियों के सिलेबस में मीर अनीस का कोई ना कोई मरसिया जरूर शामिल है। अनीस क्योंकि खानदानी मरसिया निगार थे, उनके परदादा मीर जाहिद, दादा मीर हसन, वालिद मीर खलीक मरसिया, बड़े मरसिया निगार हुए। इसीलिए अनीस ने कहा है कि उम्र गुजरी है इसी दश्त की सयाही में, और 5वीं पुश्त है शब्बीर की मद्दाही में। यानी मेरा खानदान शब्बीर की तारीफ जो है उसमें अपना उसने जो है पूरा जिंदगी सर्फ कर दी है। अनीस के यहाँ एक बहुत बड़ी बात है कि उस अनीस ने अपने मरसियों को हिंदुस्तानी रंग दिया। यहाँ एक मरसिए की तारीख की एक इजाफा होता है, वो ये होता है कि अनीस पहले वो शायर हैं जिसने मरसिए को हिंदुस्तानी बना दिया, और उन्होंने हिंदुस्तान के तमाम रस्म रिवाज, मुहावरात, ज़बान, बयान और हिंदुस्तानी जो अखलाकियात थी, हिंदुस्तानी समाजियात, मजहबियात, यानी हमारी समाज में क्या होता है, क्या रस्म रिवाज है, हमारे मजहब के क्या रस्म रिवाज हैं, हमारी इंसानी आला कदरें क्या हैं, यानी हमारी वैल्यूज क्या हैं जिंदगी की, क्योंकि हिंदुस्तानियों की जो जिंदगी की वैल्यूज थी वो तमाम दुनिया से बालातर थी और अखलाकियात बालातर थी। उन तमाम चीज़ों को उन्होंने इस तरीके से हिंदुस्तानी रंग में शामिल किया है कि जिसको पढ़कर ये कोई कह सकता है कि ये मरसिया जो है वो हिंदुस्तान का मरसिया है। यानी कि उर्दू शायरी का ये कमाल है कि वो जिसको अपने अंदर जज्ब करती है वो उस खूबसूरती से वैसा ही बना देती है। इसीलिए अनीस ने एक जगह ये कहा मरसिए की तारीफ में अपनी कि लफ्ज भी चुस्त हो, मजमून भी आली हो गए, और मरसिया दर्द की बातों से न खाली हो गए। अनीस ऐसे शायर थे जिसने 3.5 लाख नए लफ्ज इजाद किए हैं उर्दू मरसिए की तारीख, और उस पर उनको फख्र भी रहा है। और वो खुद ये मानते हैं कि मरसिया एक ऐसी चीज है कि जिसमें रिक्कत हो, रोना हो, दर्द हो, यानी दबदबा भी हो, मसायब भी हो। एक जगह वो कहते हैं कि दबदबा भी हो, मसायब भी हो, यानी जुल्म भी हो, तौसीफ भी हो, तारीफ भी हो, दिल भी महजूज हो, यानी दिल भी हमारे महफूज रहें, रिक्कत भी हो और रोना भी हो और तारीफ भी हो। अनीस ने हिंदुस्तानी रंग, हिंदुस्तानी मुहावरे अनीस के कलाम में भरे पड़े हैं। इस छोटे से मकाले में हम उसको शामिल नहीं कर सकते, फिर भी जैसे एक हिंदुस्तानी रंग आप देख लीजिए कि यहाँ पर औरतों का जो रस्म रिवाज है उस पर एक सुहागन का जो रस्म रिवाज है उस पर अनीस एक जगह कहते हैं कि बानुए नेक नाम की खेती हरी रहे, यानी दुआ दे रही है, कोई बुजुर्ग दुआ देती है तो इस तरीके से देती है कि बानुए नेक नाम की खेती हरी रहे, और संदल से मांग और बच्चों से दूधी भरी रहे। अब देखिए, संदल से मांग, चंदन से मांग तो हिंदुस्तान में ही भरी जाती है, अरब का रिवाज नहीं है वो। तो अनीस ने मरसिए को हिंदुस्तानी रंग दिया, हिंदुस्तानी बना दिया। अनीस की शायरी में बेहतरीन जज्बात निगारी के नमूने मिलते हैं। उन्होंने अपने जज्बात, भाई बहन चचा सबके जज्बातों को बयान किया है। अनीस के साथ ही हेलो एक जी नुसरत, आपका वक्त अभी जो है ना दो लाइन टॉपिक का खत्म हो रहा है, खत्म कर रही हूँ 2 लाइन। थोड़ा सा जी हाँ जल्दी समेट लीजिए अनीस इसको। के बाद एक मशहूर शायर हुए हैं, वो हैं दबीर, मिर्जा दबीर लखनवी। और दबीर के यहाँ ये है कि शौकत अल्फाज, बहुत बड़ी खूबी है दबीर की। दबीर का ये है कि उनकी जबान बहुत ही शान और शौकत वाली रही है। उन्होंने भी रज्म और वज़्न दोनों का बयान किया है और रिक्कत का बयान किया है। लेकिन दबीर के यहाँ ये चीज़ है, दबीर पर एक मशहूर किताब अल्लामा शबीर नोमानी ने भी लिखा है, दबीर पर अनीस को हम अल्लाह शायर बताया है। लेकिन जो मकबूलियत अनीस को हासिल हुई, चूंकि दबीर के यहाँ आसान ज़बानी नहीं थी, इसलिए दबीर को उस तरीके से मकबूलियत आम नहीं हुई। लेकिन दबीर का एक बड़ा कमाल ये है हमारी उर्दू शायरी के लिए कि दबीर ने मरसिया को पूरे हिंदुस्तान में फैला दिया, पूरे हिंदुस्तान में उन्होंने फैलाया। उनका जो वो है कहने का अंदाज है वो बहुत शान और शौकत वाला है। दबीर के बाद 2-3 मरसिया निगार जैसे मीर उन्स, मीर प्यारे साहब रशीद, मीर हसन अस्करी, ये मरसिए के हवाले से उनका नाम जिक्र आता है।
اور اس کے بعد مرثیہ جدید مرثیے کے حدود میں داخل ہو جاتا ہے، کیونکہ ہماری دوسری شاعری بھی جدید مرثیے میں آ گئی۔ تو جدید مرثیے کے حوالے سے میں ایک بات یہاں ضرور یہ کہنا چاہوں گی کہ اب مرثیہ موضوعاتی اعتبار سے کہا جانے لگا، یعنی مرثیہ جو کہا گیا اس کا موضوع رکھا گیا، اور جدید مرثیے میں جو سر فہرست نام ہے وہ جوش ملیح آبادی کا ہے۔ جوش نے آواز حق، ان کا مشہور مرثیہ تھا، حسین اور انقلاب جو آپ کے ایم اے کے تمام سلیبس میں پڑھایا جاتا ہے، آگ، پانی، اور جوش کے علاوہ آل رضا لکھنوی، نجم آفرندی، نسیم بھرت پوری، یہ بڑے شاعر تھے جنہوں نے جدید مرثیے کہے ہیں۔ تو یہ مجموعی طور پر جدید مرثیے کے حوالے سے یہ چند باتیں تھیں، اور مرثیے کا جو تاریخ تھی، ارتقا تھا، اس میں میں نے سرسری طور پر ایک پیش کیا۔ امید ہے اس سے بچوں کو فائدہ حاصل ہوگا۔ یہ میرا مضمون جو ہے یہی ختم ہوتا ہے۔ جی سر۔ شکریہ نصرت فاطمہ، آپ نے بہت کم وقت میں اتنے بڑے موضوع کو سمیٹا، کیونکہ مرثیے کا ایک ایک پہلو کافی وقت کا تقاضا کرتا ہے، کیونکہ یہ رزمیہ عناصر لیے ہوئے ہمارے اردو ادب میں ایک اکلوتی صنف سخن ہے جہاں پر گل و بلبل کا الزام لگا کرتا تھا غزل کی شاعری پر، وہاں پر انہوں نے جنگ اور جنگ کے آلات، تلوار بازی، گھڑ سواری اور دوسرے جو آلات حرب ہیں ان کی باریکیوں کو اس صنف میں پیش کیا ہے، اخلاقیات کو بڑے خوبصورت انداز میں پیش کیا ہے۔ خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا تھا کہ شاہست حسین بادشاہست حسین دینست حسین دی پناہست حسین سردار شاہست حسین بادشاہست شاہست حسین بادشاہست حسین دی ہست حسین دی پناہست حسین سرداد نداد سرداد نداد دست در دست یزید حقا کے بنائے لا الہ ہست حسین۔ جب اسلام پر اس طریقے کی سازشوں کا دور آیا کہ ایک بادشاہ نے مسلط ہونے کی کوشش کی تو 72 آدمیوں نے اس کا مقابلہ کیا، اس کے لیے ان کے 6 مہینے کے بچے تک کو شہید ہونا پڑا، لیکن انہوں نے کبھی بھی اس سے روگردانی نہیں کی۔ اس میں جو عناصر پائے جاتے ہیں وہ بالکل اس قسم کے ہیں کہ یک بیک تبل بجا فوج میں گرجے بادل، یک بجک تبل بجا فوج میں گرجے بادل، کو تھرائے زمیں ہل گئی گونجا جنگل، کو تھرائے زمیں ہل گئی گونجا جنگل، پھول ڈھالوں کے چمکنے لگے تلواروں کے پھل، پھول ڈھالوں کے چمکنے لگے تلواروں کے پھل، مرنے والوں کو نظر آنے لگی شکل اجل، وہاں کے چاوش بڑھانے لگے دل لشکر کا، فوج اسلام میں نعرہ ہوا یا حیدر کا۔ اس خوف سے ڈر کر دشمنوں کی فوج میں کیا ہوا، شور میدانوں میں تھا کہ دلیروں نکلو، نیزہ بازی کرو راہواروں کو پھیرو نکلو، شور میدانوں میں تھا کہ دلیروں نکلو، نیزہ بازی کرو راہواروں کو پھیرو نکلو، نہر قابو میں ہے اب پیاسوں کو گھیرو نکلو، غازیوں سب سے بڑو غول سے شیرو نکلو، رستموں داد و بغا دو کہ یہ دن داد کا ہے، سامنے حیدر کرار کی اولاد کا ہے، سامنا حیدر کرار کی اولاد کا ہے۔ تو دشمنوں کے دہل کیونکہ دل جو دہل جایا کرتے تھے، یہ وہ صنف سخن ہے، اس میں جوش و خروش کو جس طریقے سے پیدا کیا گیا، یہ ہمارے اردو ادب کی اکلوتی صنف ہے۔ اور ہم نے آج جو یہ پیش کیا ہے رزم اور بزم دونوں کے قسم کے عناصر ہمیں دیکھنے کو ملے ہیں۔ کل انشاءاللہ ایک نئے موضوع کے ساتھ میں ہم آپ کے سامنے پیش ہوں گے، اور آج کا یہ جو پروگرام ہے ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ کل تک کے لیے اللہ حافظ۔